बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम के साथ करूंगा कि जब वो फिरौन के पास तबलीग करने के लिए जाता है। मैं अल्लामा तालिब हुसैन करमानी बस्ती यासराबाद चाकमोहल तहसील महसिल जिला बिहारी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज करता हूँ कि मैं अपनी तफसीर करमानी जो कुरान मजीद फुरकान हमीद की तफसीर लिख रहा हूँ, सफ़ा नंबर 275 और जल्द अव्वल से आपको मैं इससे रोशनास करूंगा। तकरीर करने से पहले मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं कि मेरा चैनल करमानी टीवी 3 और करमानी टीवी दोनों को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करना है ताकि आपको भी सवाब और मुझे भी सवाब। अजल मोहतरम, मेरा मिशन है कि पूरी दुनिया में कुरान फैले, अल्लाह का कलाम फैले, इस्लाम फैले, मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान फैले। अब मैं आपको किस्सा अर्ज करता हूं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। मेरे दोस्तों, इब्ने इसहाक फरमाते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से जाने के बाद 2 बार लौट आए और अपने भाई के साथ मिलकर फिरौन के दरवाजे पर पहुंचे और अंदर जाने की इजाजत ले रहे थे कि हम अल्लाह ताला के पैगंबर हैं। कहने लगे, हमें फिरौन के पास जाने दो। बात रवायत में है कि वो 2 साल तक इजाजत लेते रहे, अल्लाह ताला के पैगंबर हैं और वापस आ जाते हैं। कोई शख्स फिरौन के बारे में कुछ न कुछ कहता, हत्ता कि एक मज़ाहिया शख्स फिरौन के पास आया और कहा, ऐ बादशाह, दरवाजे पर एक शख्स मौजूद है जो अजीब बातें करता है। उसका ख्याल ये है कि माबूद आपके अलावा और भी है। फिरौन ने कहा, उसे अंदर बुलाओ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम के साथ अंदर दाखिल हुए। आपके साथ हाथ में असा था। जब फिरौन के पास पहुंचे तो कहा कि मैं अल्लाह का पैगंबर हूं। फिरौन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पहचान लिया और कहा कि क्या हमने तुम्हारी परवरिश नहीं की और तुमने कितने साल हमारे साथ गुजारे और तूने अपने एक और काम भी किया और तू बड़ा ही नासपास है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो हरकत मुझसे सरजद हुई थी। उस वक्त में गलती करने वालों में से था, यानी मैंने उस वक्त खता करने का कोई इरादा नहीं किया था। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसकी तरफ मुतवज्जा हुए और उसके एहसान जो था, एहसान जतलाने के जवाब में फरमाने लगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के पास भेजने वाला खुद अल्लाह ताला था और वो एहसान जो तू मुझ पर जतला रहा है वो यही है कि तूने सारे इसराइल को अपना गुलाम बना रखा है, यानी उस तरह गुलाम बना रखा कि उनके बेटे भी छीन लिए, जैसे चाहता गुलाम बना लेता है, जिसे चाहा तू कत्ल करवा देता है। और ये बात मुझे आपके लाई है। फिरौन ने कहा, अच्छा तो ये बताओ कि अल्लाह ताला की हकीकत क्या है, यानी जिसे तुम अपना अल्लाह कहते हो उसकी सिफात क्या है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि वो मेरा परवरदिगार है, आसमानों और जमीनों का मालिक और इन चीजों का जो उनके दरमियान मौजूद है, बशर्ते के तुम यकीन करो। फिरौन ने अपने गर्दो पेश के मुसाहिबीन से कहा, क्या तुम उसकी बात सुन रहे हो? गोया आपकी बात का इनकार कर रहा हूं। फिरौन का ये अंदाज देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वही तुम्हारा परवरदिगार है, यानी उसने तुम्हें भी पैदा किया है और तुम्हारे आबा व अजदाद को भी पैदा किया है। फिरौन ने कहा कि ये तुम्हारा रसूल तुम्हारे लिए भेजा गया बिलाशुबा दीवाना है, यानी उसका दावा दुरुस्त नहीं कि मेरे सिवा भी कोई माबूद है। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वही मशरिक व मगरिब और उन दोनों के दरमियान है, उन सब का परवरदिगार है। अगर तुम कुछ समझ रखते हो तो फिरौन बोला, ए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, अगर तूने मेरे सिवा कोई और मबूद तजवीज़ किया तो बिलाशुबा मैं तुझे कैदियों में शामिल कर दूंगा। उस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगरचे मैं कोई साफ और सही चीज तेरे पास ले आऊं तो तब भी, यानी जिससे मेरी सदाकत और तुम्हारा झूठ वाजिया साबित हो जाए, फिर भी तुम ईमान नहीं लाओगे। फिरौन कहने लगा, अच्छा अगर तू सच्चा है तो कोई निशानी पेश कर। चुनांचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मुबारक डाल दिया। वो इस तरह सांप इतना बड़ा था, यानी अजदहा बन गया। उसने फिरौन के दरबार को भर लिया। उसका मुंह खुला हुआ था। उसने अपनी दम
جو دم تھا تخت میں ڈال دیا، لوگ بھاگ گئے اور فرعون تخت سے نیچے اتر کر اس میں چھپ گیا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا واسطہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ گریبان میں ڈال کر باہر نکالا تو وہ برف کی طرح سفید تھا، پھر جب دوبارہ اسے گریبان میں ڈالا تو وہ پہلے کی طرح تھا، پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ سانپ پر رکھا تو وہ پہلے کی طرح عصا بن گیا۔ اس کا ایک کنارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں تھا اور نچلا حصہ اپنی جگہ پر تھا۔ فرعون اپنا پیٹ پکڑ کر بیٹھ گیا، گمان کیا جا کر رہا تھا کہ جب فرعون کو قضائے حاجت ہوتی تو 5 یا 6 میل دور چلا جاتا، یعنی عام لوگوں میں زیادہ نہیں جاتا تھا۔ اس کے بارے میں کسی نے کہا کہ وہ عام لوگوں جیسا نہیں ہے۔ وہاب بن منبع سے بچ گیا کہ اس واقعے کو 20 سے زیادہ دن گزر گئے۔ یہ دوسری روایت میں وہاب کی عرض کر رہا ہوں۔ یہاں تک کہ فرعون کو جانے کی لالے پڑ گئے تو پھر وہ ایک دن اپنے مصاحبین سے کہنے لگا، حضرت موسیٰ علیہ السلام تو بہت جاننے والا جادوگر ہے، یعنی اس سے بڑا تو کوئی جادوگر نہیں، یہ اپنے جادو کی وجہ سے تمہیں تمہاری زمین سے نکالنا چاہتا ہے، اس بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ کیا میں اسے قتل کر دوں؟ اس وقت فرعون کے خاندان کا ایک بڑا شخص تھا اور وہ اس کا نام تھا حبرک۔ بولا، کیا تم اس بنا پر کہ ایک شخص کو قتل کرتے ہو کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میرا پروردگار اللہ تعالیٰ ہے، حالانکہ وہ تمہارے پاس رب کی طرف سے کھلی ہوئی جو ہے نشانی لے کر آیا ہے، یعنی ایک ہاتھ جو ہے بغل میں جو ہے ڈالتا اور پھر سفید ہو جاتا، عصا تھا وہ اژدہا بن جاتا، سانپ بن جاتا، تو وہ تو کھلی نشانیاں لے کر آیا ہے، یعنی عصا اور ید بیضا کا معجزہ لے کر آیا ہے۔ پھر اس شخص نے قوم فرعون کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا اور پہلی امتوں پر آنے والے عذابات کی واقعات جو ہے سنائے اور کہا کہ میری قوم کے لوگوں، آج میں تمہاری سلطنت، یہ تو تمہاری سلطنت ہے، اس ملک میں تم غالب اور حکمران ہو، لیکن اگر اللہ تعالیٰ کا عذاب ہم پر آ پڑا تو پھر اس عذاب الہی میں ہماری مدد کون کرے گا؟ فرعون کہنے لگا کہ میں تمہیں وہی رائے دیتا ہوں جسے میں خود سمجھتا ہوں، اور میاں صرف تمہیں وہی طریقہ بتلاتا رہا ہوں جو طریقہ صحیح عین مصلحت ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں سورۃ طٰہٰ جو ہے 62 آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ بولا، کیا تو ہمارے پاس اس لیے آئے ہو؟ فرعون نے کہا کہ ہمیں اپنے جادو کے سبب ہماری زمین سے نکال دو۔ اے موسیٰ، تو ضرور ہم بھی تمہارے آگے ویسا ہی جادو لائیں گے، تو ہم میں اور اپنے میں ایک وعدہ ٹھہراؤ جس سے نہ ہم بدلیں گے نہ تم بدلو۔ تو تم ہموار جگہ موسیٰ نے کہا کہ تمہارا وعدہ میلے کا دن ہے اور یہ کر لو۔ لوگ دن چڑھے جمع کیے جائیں گے تو فرعون پھر اور اپنے فریبی اکٹھے کیے، پھر آیا ان سے موسیٰ نے کہا تمہیں خرابی ہو، اللہ پر جھوٹ نہ باندھو کہ وہ تمہیں عذاب سے ہلاک کر دے، اور بے شک جو ہے مراد رہا جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ باندھا وہ لعین بن گیا۔ تو اپنے معاملہ میں ہم باہم مختلف ہو گئے اور چھپ کر مشورت کی، یعنی آپس میں جو ہے مشورہ کرنے لگے لوگ، اور موسیٰ علیہ السلام نے ان کو جو ہے تربیت کی، ڈرایا کہ اگر تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ جھوٹ بولا، اس کے اوپر جھوٹ بولا اللہ تبارک و تعالیٰ پر، تو تم پر جو ہے رب کا عذاب آئے گا۔ مطلب پھر وہ آپس میں مشورہ کرنے لگے، ڈر گئے کہ کہیں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر عذاب نہ ڈال دے۔ اب میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ فرعون کا محل اللہ کو دیکھنے کے لیے، یعنی کہ فرعون نے ایک محل بنایا اور اس کے اوپر چڑھا کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو معاذ اللہ میں نہیں کہہ سکتا، بہرحال میں جو ہے اس کا ثبوت عرض کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ قصص آیات 38 میں فرمایا کہ اے درباریوں، میں تمہارے لیے اپنے سوا کوئی خدا نہیں جانتا۔ فرعون نے کہا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہی بات کہہ رہا ہے، فرما رہا ہے، تو اے حامان، اس کا وزیر تھا، اے حامان میرے لیے گارا پکا کر بنا کر ایک محل بنا کر بناؤں، شاید میں موسیٰ کے خدا کو جھانک آؤں اور بے شک میرے گمان میں تو جھوٹا ہے۔ فرعون نے اپنی قوم سے کہا کہ اے اہل دربار، مجھے تو اپنے سوا تمہارے کوئی معبود نہیں ہوتا۔ اے حامان، تم میرے لیے مٹی کو آگ میں پکواؤ اور اینٹیں تیار کرو اور پھر ان سے میرے لیے محل تعمیر کراؤ تاکہ میں موسیٰ کے خدا کی
जो है जरा टोह लगाऊं। जब फिरौन का महल तैयार हुआ तो फिरौन उस पर चढ़ा और ऊपर की तरफ तीर फेंका। जब वो तीर वापस आया तो खून आलूदा था। ये देखकर फिरौन ने कहा मैंने मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को कत्ल कर दिया, माअज़ल्लाह। सबसे पहले ईंटें फिरौन ने जो है इजाद की हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ल मोहतरम फिर मैं आपको ये याद करूंगा फिरौन का जादूगरों को जमा करना। इससे पहले मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम जो है फिरौन के पास गया, उसको सांप और यद बैजा दिखाया। फिर फिरौन ने कहा ये तो हमको जो है निकालना चाहता है मिस्र से, हम भी इसके मुकाबले जादूगर ले आएंगे, ये बहुत बड़ा जादूगर है। उसने मकान इतना महल ऊंचा बनाया, उसके ऊपर चढ़ गया और तीर फेंका, खून आलूदा होकर गिरा। तो कहने लगा माअज़ल्लाह मैंने अल्लाह तबारक व तआला को जो है शहीद कर दिया है, मार दिया है, कत्ल कर दिया है, माअज़ल्लाह। तो इंशाअल्लाह फिर मैं अर्ज करूंगा कि जो है मूसा अलैहिस्सलाम मैदान में आते हैं और फिरौन जादूगरों को लेकर मैदान में आता है। तो उनमें जो अज़ीज़ल मोहतरम हुआ इंशाअल्लाह मैं फिर अर्ज करूंगा। आखिर में आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं कि आपने मेरे चैनल करमानी टीवी और करमानी टीवी को और सी को जरूर सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना है ताकि आपको भी सवाब, मुझे भी सवाब। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।